अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैर तो आफियत होंगे। चलिए कहानी का अगला हिस्सा लेकर आ गई हूँ मैं, सज़ाए मोहब्बत। कहानी का नाम मलिक सफदर हयात साहब की डायरी से ली हुई है और आगे बढ़ते हैं बिगैर वक्त को ज़ाय किए। फरीद पॉटरी मेन रोड जीटी रोड पर वाक़ थी और कंगनीवाला से ज़्यादा दूर नहीं थी। जब हम बाबा बशीरा के मईयत में कारखाने में दाखिल हुए तो उस वक्त सह-पहर के 3 बज रहे थे। कारखाने के बाहर मेन गेट के ऊपर वाज़े अल्फाज में फरीद पॉटरी लिमिटेड का बोर्ड नस्ब था, जो मैंने दूर ही से देख लिया था। दाखिली गेट से अंदर दाएं जानिब कारखाने का दफ्तर था। बाएं जानिब एक चिकना हमवार और पुख्ता फर्श दिखाई दे रहा था, जिस पर एक तरतीब के साथ बर्तनों वाले सांचे रखे हुए थे। उन सांचों में ढले हुए मिट्टी के बर्तन उनमें मौजूद थे, जो सुखाने के लिए धूप में रखे गए थे। इस तवील और अरीज फर्श के बाद कारखाने का स्टोर रूम था, जहां अमीर अली बाबा बशीरा के साथ तरंगर भरता था। दूसरी जानिब दफ्तरी हिस्से के बाद एक बड़ा हॉल था, जहां बर्तन बनाने के चौक नस्ब थे। इन मशीनी चाकों पर दर्जन भर अफराद बर्तन बनाने में मसरूफ थे। इस हॉल से आगे कारखाने के इख्तितामी हिस्से में बर्तन पकाने की 4 बड़ी भट्टियां भी मौजूद थीं। हॉल में न सिर्फ ये कि चाकों पर बर्तन सांचों में ढाले जाते थे, बल्कि बर्तनों पर गुलकारी और शीशा साजी का भी काम और बर्तन की आराइश का तमाम काम भी मुकम्मल होता था। हम सीधे कारखाने के दफ्तर में चले आए। कारखाने का मालिक बाबू फरीद अहमद अपनी कुर्सी पर मौजूद था। उसकी उम्र लगभग 40 साल थी। इसके अलावा दफ्तर में इस वक्त मुंशी हफीजुल्लाह भी एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। इन दोनों के नाम मुझे बाद में मालूम हुए थे। बाबू फरीद ने बाबा बशीरा पर नजर पड़ते ही कहा, बाबा क्या बात है? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, बड़ी देर से आ रहे हो। मुझे इस बात पर हैरत हुई कि फरीद ने अमीर अली के बारे में कोई इस्तिफसार नहीं किया। मैंने सोचा मुमकिन है बाबा बशीरा उसे इस बारे में पहले ही बता चुका हो। बाबा बशीरा के जवाब देने से पहले ही मैंने अपना तारुफ करवाते हुए कहा, मेरा नाम मलिक सफदर हयात है। फिर मैंने उसे बताया कि मैं इस इलाके का नया थानेदार हूँ। वो अपनी कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया। मुंशी हफीजुल्लाह ने भी उसकी तकलीद की। बाबू फरीद अहमद और मुंशी ने बारी बारी मुझसे और एएसआई राना अफजल से मुसाफा किया और हमें बैठने के लिए कुर्सियां पेश की। जब हम बैठ चुके तो बाबा फरीद ने हैरत भरे लहजे में कहा, खैरियत तो है मलिक साहब? आप बाबा बशीरा के साथ? मेरा मतलब है कोई गड़बड़ तो नहीं है? कोई क्या, अच्छी खासी गड़बड़ है बाबूजी। बाबा बशीरा ने कहा, किस किस्म की गड़बड़? बाबू फरीद की हैरत में तशवीश का अंसर भी शामिल हो गया था। मैंने मुख्तसर मगर जामे अल्फाज में बाबू फरीद को अमीर अली वाले वाक़े के बारे में बताया। वो अफसोसनाक अंदाज में सर हिलाता रहा। मैंने अपनी बात के इख्तिताम पर कहा, मैं इसी सिलसिले में पूछगछ करने आया हूँ। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि अमीर अली ने ऐसी हरकत की होगी। बाबू फरीद अभी तक नफी में सर हिला रहा था। वो तो ऐसा नहीं था। बाबा बशीरा ने भी कहा, मैं खुद भी ऐसा नहीं समझता था बाबूजी, लेकिन ये वाकया रोनुमा हो चुका है। बाबू फरीद ने मुंशी हफीजुल्लाह को हमारे लिए चाय पानी का बंदोबस्त करने की हिदायत की। मैंने मना करने की बड़ी कोशिश की, लेकिन फिर भी उसकी खुलूस दावत को देखते हुए खामोश हो गया। बाबा फरीद ने मुझसे पूछा, आप किस किस की पूछगछ करना चाहते हैं? मैंने कहा, सबसे पहले तो आप मुझे अमीर अली के गांव का मुकम्मल एड्रेस बताएं। उसका मु, उसका मुकम्मल एड्रेस मुंशी के पास मौजूद है, रजिस्टर से मिल जाएगा आपको। बाबू फरीद ने कहा, क्या आप उसके गांव जाने का इरादा रखते हैं? हाँ, मैं ये इरादा भी रखता हूँ, मैंने उससे कहा। इसके अलावा भी हर मुमकिन जगह पर उसे तलाश किया जाएगा। आप इस सिलसिले में मजीद कोई रहनुमाई कर सकते हैं? मेरे ख्याल में तो अमीर अली के 2 ही ठिकाने हैं। फरीद अहमद ने कुछ सोचते हुए कहा, सिम्बड़ियाल और बाबा बशीरा का घर। मैंने कहा, फरीद साहब एक बात मेरी समझ में नहीं आई। वो क्या जवाब? उसने फौरन पूछ लिया। मेरे जवाब देने से पहले मुंशी हमारी खातिर तवाज़ा के अहकामात जारी करके दोबारा दफ्तर में दाखिल हो चुका था। उस पर नजर पड़ते ही बाबू फरीद ने उससे कहा, मुंशी जी जरा वो रजिस्टर तो निकालें जिस पर अमीर अली के गांव का पता लिखा हुआ है। फिर वो मेरी जानिब मुतवज्जा हुआ। जी मलिक साहब, आप किसी बात का जिक्र कर रहे थे। मैंने कहा, आज सुबह जब अमीर अली कारखाने नहीं पहुंचा तो आपने किसी तशवीश का इजहार नहीं किया। बाबा बशीरा ने मुझे बताया कि आपने अमीर अली के बारे में पूछा तक नहीं। इसकी कोई खास वजह? हाँ, उसकी खास वजह है। वो अजबात में गर्दन हिलाते हुए बोला, हफ्ते के रोज मैं कारखाने नहीं आया था। इतवार को छुट्टी थी। आज सुबह जब मैं कारखाने पहुंचा हूं तो मुंशी हफीजुल्लाह ने मुझे हफ्ते वाले दिन की मुकम्मल रिपोर्ट पेश कर दी। इस रिपोर्ट में और बातों के साथ साथ 2 अहम इत्तलाआत ये भी थी
کہ مذکورہ روز بابا بشیرہ بخار کی وجہ سے غیر حاضر رہا تھا اور امیر علی نے 2 دن کی چھٹی لی تھی۔ چھٹی؟ میں نے چونک کر بابو فرید احمد کی طرف دیکھا، پھر پوچھا امیر علی نے کس سلسلے میں چھٹی لی تھی؟ بابو فرید احمد نے بتایا منشی کی زبان میں مجھے معلوم ہوا تھا کہ گاؤں میں امیر علی کی والدہ بہت بیمار تھی، اس لیے وہ 2 دن کے لیے سمڑیال جانا چاہتا تھا۔ منشی نے اسے پیر والے اور منگل والے دن یعنی آج کے دن اور آنے والے کل کے دن کی چھٹی دے دی تھی، اسی لیے مجھے اس کے بارے میں پوچھنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی اور نہ ہی کوئی تشویش ہوئی۔ اسی اسنا میں منشی مذکورہ رجسٹر لے کر آ گیا۔ رجسٹر اس صفحے پر کھلا ہوا تھا جہاں امیر علی کا پتہ درج تھا۔ امیر علی کے گاؤں کے پتے کے اوپر اس کی تصویر بھی چسپاں تھی۔ بابو فرید نے امیر علی کی 2 روزہ چھٹی کا بتا کر اتنا بڑا انکشاف کیا تھا کہ میں امیر علی کا پتہ نوٹ کرنے کے بجائے منشی کی جانب متوجہ ہو گیا۔ اتنی اہم بات بابا بشیرہ کو بھی نہیں معلوم تھی کیونکہ اس نے ایسا کوئی ذکر ہی نہیں کیا تھا۔ میں نے اپنا روئے سخن منشی کی طرف پھیرا تو بابا فرید نے منشی سے کہا، تھانے دار صاحب کو امیر علی کی چھٹی کے بارے میں بتا۔ اس نے بھی تفصیل مجھے سب کچھ بتا دیا۔ میں نے سوال کیا، کیا امیر علی نے اس بارے میں کچھ بتایا تھا کہ اسے اپنی والدہ کی علالت کی اطلاع کس طرح ملی تھی؟ منشی نے جواب دیا، امیر علی کے گاؤں کا ایک شخص یہاں ایک کپڑے کی فیکٹری میں کام کرتا ہے، وہ جمعے کے روز گاؤں سے آیا تھا، اسی کی زبانی امیر علی کو اپنی والدہ کی بیماری کی خبر ملی تھی۔ کیا وہ شخص آپ سے بھی ملا تھا؟ نہیں، مجھے امیر علی نے ہی بتایا تھا اس کے بارے میں۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے بابا بشیرہ کی طرف دیکھا۔ چاچا تم نے تو مجھے ایسی کوئی بات نہیں بتائی۔ وہ حیرت کا اظہار کرتے ہوئے بولا، مجھے تو خود ابھی پتا چل رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امیر علی نے سب کچھ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا ہے ملک صاحب۔ ایس آئی رانا افضل نے کہا، ہمیں فوری طور پر اس کے گاؤں کا رخ کرنا چاہیے۔ گاؤں کے ذکر سے میرا دھیان رجسٹر کی طرف چلا گیا اور میں نے اپنی جیب سے نوٹ بک نکال کر امیر علی کے گاؤں کا مکمل پتہ نوٹ بک میں تحریر کر لیا۔ پھر بابو فرید کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، آپ کے پاس امیر علی کی کوئی اور تصویر بھی ہے؟ بس یہی ایک ہے، اس نے جواب دیا۔ اگر یہ تصویر آپ کے کسی کام آ سکتی ہے تو رجسٹر سے اسے اکھاڑ لیں۔ میں نے بحفاظت وہ تصویر اکھاڑ کر اپنی جیب میں محفوظ کر لی۔ میں نے اس بات کا خاص طور پر خیال رکھا تھا کہ رجسٹر کا مذکورہ صفحہ پھٹنے نہ پائے اور میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا تھا۔ میں نے کارخانے کے چوکیدار نظام الدین کو بھی دفتر ہی میں بلا لیا تھا۔ بابا بشیرہ کی زبانی مجھے معلوم ہو چکا تھا کہ ابتدا میں امیر علی چوکیدار کے کمرے میں ہی سویا کرتا تھا۔ میں کافی دیر تک چوکیدار نظام الدین، منشی حفیظ اللہ اور بابو فرید احمد سے امیر علی کے بارے میں مختلف سوالات کرتا رہا۔ میں ہال میں کام کرنے والے ان کاریگروں سے بھی ملا جن کے ساتھ امیر علی کا اٹھنا بیٹھنا تھا، لیکن سب کے متفقہ رائے یہی تھی کہ امیر علی بہت اچھا آدمی تھا، کوئی بھی اس سے اس قسم کی حرکت کی توقع نہیں کر سکتا تھا۔ ہزار کوشش کے باوجود بھی میں وہاں سے امیر علی کی تصویر اور ایڈریس کے سوا کچھ حاصل نہ کر سکا، اور سرے دست یہ بھی بہت تھا۔ ہم چائے پینے کے بعد کارخانے سے باہر آ گئے۔ بابو فرید نے آئندہ بھی اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا تھا۔ بابا بشیرہ کو ہم نے کارخانے میں ہی چھوڑ دیا تھا۔ جی ٹی روڈ پر آ کر ہم نے ایک ٹانگا لیا اور اس میں بیٹھ کر تھانے آ گئے۔ شام کو چودھری فرزند علی نے تھانے آ کر اطلاع دی کہ امیر علی اور صفیہ کے سوا کوئی شخص گاؤں سے غیر حاضر نہیں تھا۔ البتہ گزشتہ 2 روز میں باہر سے 2 مرد اور 3 عورتیں بطور مہمان گاؤں میں پہنچے تھے، اور یہ کوئی اہم بات نہیں تھی، خاص طور پر صفیہ اور امیر علی کے معاملے میں۔ میں نے تھانے پہنچتے ہی 3 ہوشیار قسم کے اہلکاروں کی ڈیوٹی لگا دی تھی کہ وہ سادہ لباس میں کنگنی والا پر نظر رکھے، اور اگر کوئی غیر معمولی بات یا واقعہ ان کی نظر سے گزرے تو فوری طور پر مجھے مطلع کرے۔ چودھری کافی دیر تک میرے پاس تھانے میں بیٹھا رہا۔ میں نے اسے یقین دہانی کرا دی کہ میں بہت جلد صفیہ کا سراغ لگا لوں گا۔ البتہ میں نے اسے بابو فرید احمد اور منشی حفیظ اللہ سے ہونے والی اہم گفتگو کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ کارخانے سے نکلتے ہوئے میں نے بابا بشیرہ کو بھی یہی تاکید کر دی تھی۔ چودھری جب رخصت ہوا تو میں حالات حاضرہ کا تجزیہ کرنے لگا۔ امیر علی نے کارخانے سے پیر اور منگل یعنی 16 اور 17 دسمبر کی چھٹی لی تھی۔ اگر وہ واقعی اپنی والدہ کو دیکھنے گیا تھا اور صفیہ والے معاملے میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں تھا تو بروز بدھ اسے سمڑیال سے واپس آ جانا چاہیے تھا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر بالفرض امیر علی بدھ کو واپس کارخانے آ جاتا تو پھر صفیہ کہاں غائب ہو گئی تھی؟
थोड़ी देर पहले तक मुझे यकीन हो गया था कि अमीर अली ही सफिया को भगा कर ले गया था, लेकिन अब मेरे यकीन की इमारत में एक दरार नमूदार हो चुकी थी। इस इम्कान को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था कि अमीर अली वाकई अपनी माँ को देखने चला गया हो। एक और बात भी मुझे उलझा रही थी। अमीर अली ने अपनी वालदा की बीमारी को बाबा बशीरा से क्यों छुपाया था? 1 घंटे की सोच और विचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि अमीर अली ने अपनी वालदा की बीमारी का बहाना बनाकर सफिया को बड़ी सफाई से उड़ा लिया था। वो चाहता होगा कि 2 रोज तक उसकी तरफ किसी का भी ध्यान ना जाए और वो सबकी पहुंच से बहुत दूर निकल जाए, या फिर वो वाकई अपने गांव गया हुआ था और सफिया के अगवा के मामले से उसका कोई ताल्लुक नहीं था। मुमकिन है बाबा बशीरा को वो अपनी वालदा की बीमारी के बारे में इसलिए ना बता सका हो कि आलिया बेगम के घर में उसकी बेइज्जती वाले वाक़ये ने उसे ज़हनी तौर पर खासा मुंतशिर कर दिया था। हकीकत हाल तक पहुंचने के लिए दूसरे रोज ही कोई अमली कदम उठाया जा सकता था। मैं थाने से उठा और अपने क्वार्टर में चला गया। दूसरे रोज मैंने एसआई सब इंस्पेक्टर रब नवाज की क़यादत में एक पुलिस पार्टी तरतीब दी और उन्हें मौजा सिमरियाल रवाना कर दिया। मैंने एसआई को ताकीद कर दी थी कि पहले वो अपने तौर पर अमीर अली के बारे में मालूमात हासिल करे और वहां उसकी मौजूदगी का सुराग मिले तो सफिया समेत उसे गिरफ्तार करके थाने ले आए। अगर सफिया उसके साथ ना हुई तो भी अमीर अली को जरूर गिरफ्तार करके ले आए। मेरा ख्याल था अमीर अली सफिया के अगवा में मुलविस था या नहीं, हर 2 सूरत में उससे मुफीद मालूमात हासिल हो सकती थी। उसी शाम एसआई बे नील और मुराम वापस लौट आया। उसकी तहकीक और तफ्तीश के मुताबिक अमीर अली सिमरियाल गया ही नहीं। ये बात भी गलत साबित हुई कि अमीर अली की वालदा बीमार थी। इसका मतलब यही था कि अमीर अली ने अपनी वालदा की बीमारी का ड्रामा रचाया था। अमीर अली की वालदा ने एसआई को बताया था कि करीब करीब 1 हफ्ते कबल अमीर अली गांव आया था और एक रात गुजार कर वो वापस चला गया था और उसकी आमद और शुद्ध मामूल के मुताबिक थी। फरीद पॉटरी में 7 तारीख को तनख्वाह हो जाती थी। तनख्वाह वसूल करने के बाद ही अमीर अली हर माह अपने गांव का एक चक्कर लगाता था। एसआई ने अमीर अली के घर वालों को तमाम सूरत हाल से आगाह कर दिया था। वहां रोना पीटना मच गया था। अमीर अली का बाप मुश्ताक अहमद तवील अरसे से माजूरी की जिंदगी गुजार रहा था। उसकी माँ भी खासी ज़ईफ हो चुकी थी। बहन भाई छोटे थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि वो करें तो क्या करें। अमीर अली के बारे में जानकर सबके औसान खता हो गए थे। एसआई रब नवाज उन्हें तसल्ली देकर आया था कि जैसे ही अमीर अली का कोई सुराग मिला उन्हें भी खबर कर दी जाएगी। उनसे वादा भी लिया था कि उन्हें अगर अमीर अली और सफिया के बारे में कोई बात पता चले तो वो फौरी तौर पर मुतल्लिका थाने में इत्तला दे दें। एसआई ने मुतल्लिका थाने के इंचार्ज को सारी सूरत हाल से आगाह करके ताउन की अपील की थी। अब एक बात पाया सबूत को पहुंच चुकी थी कि सफिया के अगवा में अमीर अली 100% मुलविस था। अगले रोज मैंने अमीर अली की तस्वीर एक फोटोग्राफर को देकर उसकी निस दर्जन कॉपियां तैयार करवा ली। अमीर अली की तस्वीर की एक एक कॉपी मैंने इर्द गिर्द के थानों को भिजवा दी और ताकीद कर दी कि वो अपने थानों की हुदूद में इस शख्स की तलाश करने की कोशिश करें। मैंने उसका पस मंजर भी वाजह कर दिया था। आइंदा 3-4 रोज तक मैं उन बसों के ड्राइवरों और कंडक्टरों से पूछगछ करता रहा जो 15 दिसंबर बरोज इतवार की सुबह कंगनी वाला के करीब से गुजरी थी। बसों का अड्डा मेरे थाने के नजदीक ही था। ये शेखुपुरा मोटर कहलाता था और 2 बड़ी सड़कें यहाँ आकर मिलती थी। एक तो मेन जीटी रोड थी जो लाहौर से रावलपिंडी तक जाती थी। दूसरी सड़क लायलपुर यानी मौजूदा फैसलाबाद से आकर एक बड़ी सड़क में शामिल हो जाती थी। शेखुपुरा लायलपुर के रास्ते में वाक़ था। इसी वजह से बसों का अड्डा शेखुपुरा मोटर भी कहलाता था। कंगनी वाला मेरे थाने से जुनूबी सिमत में जीटी रोड पर वाक़ था। वहां से गुजरने वाली बसें लाहौर से आती थी या लाहौर जाती थी। लाहौर से आने वाली बसें उस जमाने में आमतौर पर सियालकोट या रावलपिंडी की तरफ जाती थी। आजकल का मुझे पता नहीं। एक बात तो साबित हो चुकी थी कि अमीर अली समड़ियाल यानी अपने घर नहीं गया था। इसका मतलब यही था कि वो या तो लाहौर की तरफ निकल गया था या फिर उसने शुमाल में रावलपिंडी का रुख किया था। उस जमाने में आजकल की तरह सड़कों पर बसों की भरमार नजर नहीं आती थी। इसलिए मैंने 2 घंटे की तफ्तीश के बाद ही मालूम कर लिया था कि 15 दिसंबर की सुबह कंगनीवाला से सिर्फ 3 बसें गुजरी थी। 2 बसें लाहौर से रावलपिंडी की तरफ गई थी, जबकि एक बस सियालकोट से आने वाली लाहौर की तरफ गई थी। ये बस चौधरी ट्रैवल्स की थी, जबकि रावलपिंडी की सिमत जाने वाली बसों में एक न्यू खान बस सर्विस की थी और दूसरी पंजाब हजारा बस सर्विस की थी।
3-4 रोज तक मैं उन 3 बसों के ड्राइवरों और कंडक्टरों को अमीर अली की तस्वीर दिखाकर पूछताछ करता रहा। उन्होंने अमीर अली की तस्वीर देखने के बाद पूरे वसूख से मुझे बताया था कि अमीर अली उनकी बस में नहीं बैठा था, ना तो अकेला और ना ही किसी नौजवान लड़की के साथ। अमीर अली के चेहरे पर दाढ़ी मौजूद थी, इसलिए ये मुमकिन नहीं था कि किसी ने उसे देखा हो और याद न रखा हो। मैंने उन ड्राइवरों और कंडक्टरों को सफिया का हुलिया भी बड़ी वजाहत के साथ बताया था। मैंने एक और इम्कान पर भी गौर किया। ये भी तो हो सकता था कि वो निस्फ शब को फरार हुए हो। इस इम्कान को ज़हन में रखते हुए मैंने वहां से रात गुजरने वाली बसों को भी चेक किया, लेकिन नतीजा ढाक के 3 पात की सूरत में ही बरामद हुआ। गोया ये फैसला हो गया कि वो दोनों बस में बैठकर किसी और जिले की तरफ नहीं गए थे। इन्हें आसपास के इलाकों में ही तलाश करना चाहिए था। इससे अगले रोज मैंने 3 पुलिस एहलकारों पर मुश्तमिल 5 पुलिस पार्टियां तरतीब दी और अपनी तफ्तीश का दायरा कार वसी करते हुए उन्हें पूरे जिले में फैला दिया। उन पार्टियों के अलावा जिला के दूसरे थाने में भी अमीर अली और सफिया की तलाश सरगर्मी से जारी रखे हुए थे। उस दौरान में चौधरी फरजंद अली थाने के कई चक्कर लगा चुका था। वो अपने तौर पर भी मुख्तलिफ इलाकों में अमीर अली और सफिया की तलाश करवा रहा था। मैंने जिन 3 सादा पुलिस एहलकारों को कंगनीवाला में मुतय्यन कर रखा था, उनकी जानिब से भी कोई खास इत्तला मुझे मौसूल नहीं हुई थी। मैंने अब तक की कार्रवाई की रिपोर्ट एसपी इलाका को भिजवा दी थी। इस सिलसिले में जो दफ्तरी कार्रवाइयां होती रहीं, मैं उनको हज़फ करते हुए आगे बढ़ता हूँ, क्योंकि तफ्तीश के दौरान हमें बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं। उनकी तफसील आपके लिए गैर दिलचस्प होगी। ये वक़ुआ से लगभग 1 माह बाद की बात है। वो हफ्ते का दिन था और जनवरी की 18 तारीख। मौसम सरमा अपनी जौलानी पर था। बर्फीली हवाओं ने हर शय को अपनी लपेट में ले रखा था। दोपहर के बाद मुझे इत्तला मिली कि कंगनीवाला में एक अजीब व गरीब मंजर देखने में आ रहा है। इत्तला लाने वाला एक सादा लिबास पुलिस एहलकार था। मैंने फिलफौर उसे अपने कमरे में बुलाया और उस अजीब व गरीब मंजर की वजाहत तलब की। उसने सनसनीखेज इंकशाफ किया। मलिक साहब, उधर कंगनीवाला के बाहर खेतों में एक मतरूक कुआं है जो बेरी वाले खो के नाम से मौसूम है। वहां बहुत से लोग जमा हैं। वो एक ही सांस में बोलता चला गया। लगता है उस कुएं में कोई गड़बड़ है। कैसी गड़बड़? मैं सीधा होकर बैठ गया। कांस्टेबल कांस्टेबल ने बताया 2-4 दिन से उस कुएं के ऊपर चील कौवे मंडला रहे हैं, लेकिन आज तो हद ही हो गई। मुर्दारखोर गिद्धों ने सुबह ही सुबह मतरूक कुएं पर धावा बोल दिया है। वक्फे वक्फे से कुएं के अंदर उनकी आमदोरफ्त जारी है। गांव के बहुत से लोग वहां जमा हैं और सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे हैं। कांस्टेबल की फराहम करदा सनसनीखेज मालूमात से जाहिर होता था कि मस्कुरा कुएं के अंदर मुर्दार खोर परिंदों की अच्छी खासी खुराक मौजूद थी। इस वक्त मेरा जहन बहुत तेजी से काम कर रहा था। मैंने अपने सामने खड़े हुए कांस्टेबल से पूछा, तुम्हारे दूसरे दोनों सादा लिबास साथी कहाँ पर हैं? वो बेरी वाले खो पर ही है जनाब, उसने फौरन जवाब दिया। मैं अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया और कंगनी वाला जाने की तैयारी करने लगा। थोड़ी देर बाद मैं चंद मुसल्लह सिपाहियों के साथ मस्कुरा मतरूक कुएं पर मौजूद था। लोगों के हुजूम की वजह से मुर्दारखोर परिंदे कुएं से हट गए थे। उनकी अच्छी खासी तादाद मुझे आसपास के दरख्तों पर नजर आ रही थी। थोड़ी ही देर बाद चौधरी फरजंद अली भी वहां आन मौजूद था। मुझ पर नजर पड़ते ही वो मेरे पास आ गया। अलग सलग के बाद उसने पूछा, मलिक साहब ये क्या चक्कर है? चक्कर का पता भी चला लेते हैं चौधरी साहब, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। आप हौसला रखिए, इस रात से भी पर्दा उठ ही जाएगा। उसके बाद मैंने वहां मौजूद अफराद को कुएं के पास से दूर चले जाने को कहा। वो मेरी हिदायत के मुताबिक वहां से हटने लगे तो थोड़ी देर के बाद चौधरी फरजंद अली और मुसल्लह सिपाही वहां रह गए। दरख्तों पर मौजूद परिंदे बेचैन दिखाई देते थे। उनकी इस्तेरारी अंदाज में अपने परों को फड़फड़ाने लगते थे। मैंने चौधरी का हाथ पकड़ते हुए उसे मुखातिब किया, चौधरी साहब आप भी इधर आ जाएं। आप क्या करना चाहते हैं मलिक साहब? वो मेरे साथ चलते हुए बोला। मैंने कहा, मैं अपने एक अंदाजे की तस्दीक करना चाहता हूँ। कैसा अंदाजा? ये आपको भी पता चल जाएगा। मैं कुएं से खासे फासले पर आकर एक घने दरख्त की ओट में खड़े हो गया और उन लोगों को भी अपने साथ कर लिया। चंद लम्हात खामोशी से गुजर गए। फिर दरख्तों पर मौजूद गिद्धों ने अपनी पनाहगाहों से परवास की और मतरूक कुएं की टूटी फूटी मुंडेर पर आकर डेरा जमाने लगे। उसके बाद देखते ही देखते उन्होंने कुएं के अंदर दाखिल होना शुरू कर दिया। मैंने चौधरी की तरफ देखते हुए कहा, चौधरी साहब आपके ख्याल में कुएं के अंदर क्या हो सकता है? उसके चेहरे पर हैरानी फैली हुई थी। कुछ ना समझने आने वाले अंदाज में गोया हुआ, मेरा ख्याल है इस खोह में यानी इस कुएं के अंदर
کوئی مردار جانور موجود ہے۔ میرا بھی یہی اندازہ ہے، میں نے کہا، لیکن میرا خیال آپ کے خیال سے تھوڑا سا مختلف ہے۔ چودھری نے سوالیہ نظر سے مجھے دیکھا۔ میں نے اس کی نظر کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، آئے کنویں پر چل کر دیکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ اپنے ہمراہ آنے والے سپاہیوں کو میں نے ہدایت کی کہ وہ ان بھوکے گدھوں کو کنویں کے پاس سے ہٹائے۔ وہ تیز قدموں سے چلتے ہوئے ہم سے پہلے کنویں پر پہنچے اور اپنی بندوقوں کی مدد سے گدھوں کو وہاں سے بھگانے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں میدان صاف ہو چکا تھا۔ مردار خور پرندے واپس اپنی عارضی قیام گاہ پر جا چکے تھے۔ میں نے ایک سپاہی کو بھیج کر تھانے سے 2 ماہر ترین کوہ پیما کانسٹیبل کو بلا لیا۔ اس کے بعد میں نے چودھری سے کہا، مجھے چند مضبوط رسیوں کی ضرورت ہے۔ کیا آپ کے گاؤں سے ایسے رسیوں کا بندوبست کر سکتے ہیں؟ وہ الجھن زدہ آمیز انداز میں بولا، رسے تو ہر طرح کی مل جائیں گے جناب، پر آپ کا ارادہ کیا ہے؟ میں نے کہا، آپ کو میرے ارادے کا بھی پتہ چل جائے گا، پہلے رسے تو منگوائیں۔ اچھا جی۔ چودھری نے دزدیدہ نظر سے مجھے دیکھا اور دور کھڑے ہوئے گاؤں کے افراد کے پاس جا کر انہیں کچھ ہدایت دینے لگا۔ میں نے دیکھا اسی وقت 2 نوجوان گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ چودھری واپس میرے پاس آ گیا اور مجھ سے بولا، میرا خیال ہے آپ کسی کو کنویں کے اندر اتارنا چاہتے ہیں۔ آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں نگاہ گاڑتے ہوئے پوچھا۔ وہ جلدی سے بولا، مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے جناب؟ آپ قانون کے محافظ ہیں، میں آپ کی تفتیش کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈال سکتا۔ آپ کا اندازہ درست ہے چودھری صاحب، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ میں نے تھانے سے جن 2 سپاہیوں کو بلوایا ہے وہ پہاڑوں پر چڑھنے کے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ وہ آپ کی منگوائی ہوئی رسیوں کے ذریعے اس پراسرار کنویں میں اتریں گے۔ میں نے متروک کنویں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس کے بعد ہی کوئی عقدہ کھل سکے گا۔ چودھری کی حالت دیکھتے ہوئے مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ اس کنویں کے حوالے سے جو کچھ میں سوچ رہا تھا وہی ڈر اسے بھی محسوس ہو رہا تھا۔ ایک بات کو میں نے ابھی تک فراموش نہیں کیا تھا اور وہ یہ کہ صفیہ اور امیر علی کے سلسلے میں چودھری فرزند علی اور عالیہ بیگم نے مجھ سے کافی جھوٹ بولے تھے۔ مثال کے طور پر انہوں نے امیر علی اور صفیہ کے بیچ پائے جانے والے عشقیہ معاملات کو یک طرفہ قرار دیا تھا، جبکہ صفیہ جن حالات میں اور جس طرح غائب ہوئی تھی وہ آثار و واقعات ان کے بیان کی نفی کرتے تھے۔ میں ابھی تک یہ عقدہ حل نہیں کر پایا تھا کہ انہیں جھوٹ بولنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی تھی۔ عام طور پر انسان جب کسی حقیقت کو چھپانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتا ہے تو اس کے پیش نظر 3 مقاصد ہوتے ہیں۔ ایک وقت میں ایک یا ایک سے زیادہ مقاصد بھی اس کا مطلوب ہو سکتے ہیں۔ انسان یا تو کوئی بہت بڑا فائدہ حاصل کرنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے یا کسی بڑے نقصان سے خود کو بچانا چاہتا ہے۔ جھوٹ بولنے کا تیسرا مقصد شان و شوکت کا اظہار کرنا بھی ہوتا ہے۔ چودھری اور عالیہ بیگم کو اپنی شان و شوکت کے اظہار کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ یا تو وہ کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتے تھے یا پھر کسی نقصان سے بچنا چاہتے تھے۔ چودھری اور عالیہ بیگم سے متعلق مشہور افواہوں سے بھی میں بخوبی آگاہ تھا۔ میں خیالات کے تانے بانے ملا رہا تھا کہ چودھری کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ ملک صاحب، امیر علی کے بارے میں آپ کی تفتیش کہاں تک پہنچی؟ تفتیش جاری ہے چودھری صاحب، میں نے کنویں کی جانب دیکھتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہا۔ چودھری کی آنکھوں میں ایک سایہ سا لہرایا۔ اچانک میرے ذہن میں ایک خیال چمکا۔ میں نے پوچھا، چودھری صاحب، آپ کو اس وقت امیر علی کیسے یاد آ گیا؟ بس یوں ہی، وہ نظریں چراتے ہوئے بولا۔ عالیہ بیگم اپنی بیٹی کی جدائی میں چارپائی سے لگ گئی ہے۔ میں نے کہا، چودھری صاحب، میری اب تک کی تفتیش کے مطابق امیر علی اور صفیہ اس ضلع سے باہر نہیں گئے۔ ایک لمحے کے توقف سے میں نے اضافہ کیا، اور آس پاس کے سارے پنڈ ہم نے چھان مارے ہیں۔ سمجھ میں نہیں آتا انہیں زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا۔ چودھری نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے مزاح کے رنگ میں کہا، چودھری صاحب، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ واقعی انہیں زمین کھا گئی ہو یا آسمان نگل گیا ہو۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ چودھری نے کہا۔ میں نے کہا، وہ دونوں جیتے جاگتے انسان تھے۔ ہم نے جتنی باریک بینی سے انہیں تلاش کیا ہے، اگر وہ کہیں ہوتے تو ضرور مل جاتے۔ اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ… میں نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑ کر چودھری کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ جلدی سے بولا، کہیں آپ کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ دونوں ابھی دنیا میں نہیں رہے؟ یہ ناممکن تو نہیں ہے چودھری صاحب، میں بدستور اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ سراسیما لہجے میں بولا، میرا دل کہتا ہے وہ زندہ ہوں گے، ورنہ کہیں نہ کہیں تو ان کی لاشیں مل ہی جاتی۔ میں نے کہا، چودھری صاحب، ان کی لاشیں تو ہمیں اس وقت ملتی جب انہیں یوں ہی کہیں پھینک دیا جاتا۔ ممکن ہے آپ کے خیال کے مطابق واقعی ان کی لاشوں کو زمین کھا گئی ہو۔ چودھری کوئی جواب دینا ہی چاہتا تھا کہ گاؤں کی طرف جانے والے نوجوان رسہ لے کر وہاں پہنچ گئے۔ ان کے پیچھے پیچھے میرے مطلوبہ سپاہی بھی تھانے سے آ گئے تھے۔ ہماری گفتگو کا سلسلہ ادھورا رہ گیا۔
اور میں ان سپاہیوں کی جانب متوجہ ہو گیا۔ میری ہدایت کے مطابق ایک طویل مضبوط رسے کو ایک نزدیکی درخت کے توانا تنے سے باندھ دیا گیا۔ رسے کے دوسرے سرے کو کنویں میں پھینک دیا گیا۔ پھر میرے اشارے پر ایک ماہر کوہ پیما پولیس والا اس رسے کی مدد سے کنویں میں اترنے لگا۔ میں نے اسے پوری صورتحال سے آگاہ کر دیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ جوان کنویں سے برآمد ہوا اور بولا، ملک صاحب، رسہ کنویں کی تہہ تک نہیں پہنچ رہا، یا تو رسے کی لمبائی کو بڑھائیں یا پھر کسی ٹارچ کا بندوبست کیا جائے، کیونکہ کنویں میں گھپ اندھیرا ہے۔ فوری طور پر اس کی فرمائش پوری کر دی گئی۔ چودھری نے میرے کہنے پر اپنے حویلی سے جرمن میڈ ٹارچ منگوا لی۔ اس دوران میں مذکورہ رسے سے ایک اور رسہ منسلک کر دیا گیا اور اس کی لمبائی کو دگنا کر دیا گیا۔ پولیس کا ماہر جوان ایک مرتبہ پھر کنویں کے اندر غروب ہو گیا۔ باہر موجود تمام افراد سانس روکے کھڑے تھے۔ 5 منٹ کے بعد پولیس کے جوان نے باہر آ کر رونگٹے کھڑے دینے والی خبر سنائی۔ ملک صاحب، کنویں کی تہہ میں 2 انسانی لاشیں موجود ہیں۔ اس نے رک رک کر واضح الفاظ میں بتایا۔ ان میں ایک لاش لڑکی کی ہے، دوسرا داڑھی والا جوان ہے۔ دونوں کے سر خون آلود ہیں اور جسم نچے ہوئے ہیں، اور دونوں آپس میں اس طرح لپٹے ہوئے ہیں جیسے انہیں خدشہ ہو کہ مرنے کے بعد بھی کوئی انہیں جدا نہ کر دے۔ میں نے سوالیہ نظر سے چودھری فرزند علی کی طرف دیکھا۔ وہ بولا، ملک صاحب، کہیں یہ وہ دونوں؟ میرا بھی یہ انداز ہے چودھری صاحب، میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ میں نے تو پہلے ہی آپ سے کہا تھا کہ ممکن ہے انہیں زمین کھا گئی ہو۔ اس دلدوز سنسنی خیز انکشاف کے ٹھیک 1 گھنٹے بعد ان دونوں کی لاشوں کو متروکہ کنویں سے باہر نکالا جا چکا تھا۔ اس دوران میں عالیہ بیگم بھی وہاں پہنچ گئی تھی۔ کسی نے اسے بازیافت کی اطلاع پہنچا دی تھی۔ بیٹی کی اجڑی پچڑی لاش کو دیکھ کر عالیہ بیگم کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ دہاڑے مار مار کر رونے لگی۔ چودھری فرزند علی اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ عالیہ بیگم نے آتے ہی صفیہ کی لاش کو پہچان لیا تھا۔ امیر علی کی لاش کی بھی تصدیق ہو چکی تھی۔ تھوڑی دیر بعد میں نے سب کو لاشوں سے دور ہٹایا اور ان کا معائنہ کرنے لگا۔ امیر علی کے سر پر کسی تیز دھار آلے کے زخم بڑے واضح نظر آ رہے تھے۔ وہ زخم کسی کلہاڑی یا گنڈاسے کے یا ٹوکے کے وغیرہ کے ہو سکتے تھے۔ صفیہ کے چہرے، سر اور کندھوں پر بھی ایسے ہی کاری زخم نظر آ رہے تھے۔ ان دونوں کے بازو اور ہاتھ بھی کٹے پھٹے تھے۔ یوں دکھائی دیتا تھا جیسے انہوں نے حملہ آور کو روکنے اور اس کے وار کو روکنے کی بھرپور کوشش کی ہو، لیکن ان کی ایک نہ چلی ہو۔ سر پر لگنے والے زخم بہت گہرے تھے اور کئی جگہ سے کھوپڑیوں کی ہڈیاں صاف کٹی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ میں نے الٹ پلٹ کر باریک بینی سے دونوں لاشوں کا معائنہ کیا۔ ان کے ہاتھ، چہرے اور سروں پر جمے ہوئے خون کو دیکھ کر بخوبی اندازہ ہوتا تھا کہ ان کی موت واقع ہوئے کافی دن گزر چکے ہیں۔ مردار خور پرندوں نے ان کے مردہ جسم پر جو طبع آزمائی کی تھی وہ بھی واضح طور پر دکھائی دے رہی تھی۔ موسم سرما کی وجہ سے ان کی لاشوں کی حالت زیادہ خراب نہیں ہوئی تھی اور شاید اسی لیے گدھ وغیرہ خاصی تاخیر سے ان تک پہنچے تھے۔ اگر موسم گرم ہوتا تو ممکن تھا بہت جلد فضا تعفن سے بس جاتی اور کئی روز پہلے اس رات سے پردہ اٹھ چکا ہوتا۔ میں نے ضروری کارروائی مکمل کرنے کے بعد دونوں کی لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ضلعی اسپتال بھجوا دیا اور خود چودھری کے اصرار پر اس کی حویلی میں آ گیا۔ عالیہ بیگم پچھاڑے کھاتے کھاتے بے ہوش ہو چکی تھی۔ ہم سے پہلے اسے حویلی میں پہنچا دیا گیا تھا اور اس وقت ایک ڈاکٹر اس کا معائنہ کر رہا تھا۔ ڈاکٹر نے صدمے کے اثر کو زائل کرنے کے لیے عالیہ بیگم کو ایک سکون آور ٹیکہ لگایا تھا اور تسلی و تشفی دے کر واپس چلا گیا۔ ہم حویلی کی وسیع و عریض بیٹھک میں آ کر بیٹھے تو چودھری فرزند علی نے مردہ لہجے میں کہا، ملک صاحب، یہ تو معاملہ ہی دوسرا نکل آیا۔ ابھی تو آگے دیکھیں چودھری صاحب، میں نے سنجیدہ لہجے میں کہا، کون سا نیا معاملہ سامنے آتا ہے۔ وہ گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے دھیمے لہجے میں کہا، چودھری صاحب، یہ موقع ایسا تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ سے ایک ذاتی قسم کا سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ چودھری نے چونک کر میری طرف دیکھا اور بوجھل انداز میں بولا، کس قسم کا ذاتی سوال ملک صاحب؟ اس وقت بیٹھک میں میرے اور چودھری کے سوا اور کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر بھی میں نے سرگوشیانہ انداز میں کہا، میں نے آپ کے اور عالیہ بیگم کے بارے میں کچھ باتیں سنی ہیں۔ اوہ! وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ کیسی باتیں جناب؟ میں نے کہا، مجھے پتا چلا ہے کہ آپ عالیہ بیگم سے شادی کا ارادہ رکھتے ہیں۔ آپ کو یہ بات کس نے بتائی ہے؟ اس بات کو آپ چھوڑیں، میری بات کا جواب دیں۔ وہ ایک طویل سانس خارج کرتے ہوئے بولا،
آپ نے جو کچھ سنا ہے وہ کسی افواہ سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا۔ اور حقیقت کیا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ حقیقت یہ ہے ملک صاحب، وہ کچھ دیر سوچنے کے بعد بولا کہ عالیہ بیگم میرے مرحوم دوست کی بیوہ ہے۔ اس کا خیال رکھنا میں اپنا فرض سمجھتا ہوں، اس کے علاوہ ہمارے درمیان کچھ نہیں ہے۔ اور جہاں تک لوگوں کے کہنے کا تعلق ہے تو کسی کی زبان کو کہاں تک پکڑا جا سکتا ہے؟ لوگ تو بادشاہ کے پیٹھ پیچھے بھی گالیاں دیتے ہیں۔ بجا فرمایا آپ نے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، مگر آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا چودھری صاحب کے رائے ہو تو پربت بنتا ہے۔ جو حقیقت تھی میں نے آپ کو بتا دی۔ یعنی میں یقین کر لوں کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ آپ کو شبہ کیوں ہے؟ وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، چودھری صاحب، معذرت کے ساتھ یہ ضرور کہوں گا کہ آپ نے اور عالیہ بیگم نے بہت سے حقائق مجھ سے چھپانے کی کوشش کی ہے۔ کیسے حقائق ملک صاحب؟ امیر علی اور صفیہ کے تعلقات کے سلسلے میں حقائق؟ چودھری بولا، ملک صاحب آپ کھل کر بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ چلیں کھل کر ہی بات کر لیتے ہیں، میں نے کہا۔ پھر پوچھا، آپ نے اس حقیقت کا انکار کیوں کیا کہ امیر علی اور صفیہ ایک دوسرے کو چاہتے تھے؟ وہ یک طرفہ محبت تھی۔ چودھری جلدی سے بولا، صفیہ امیر علی کو پسند نہیں کرتی تھی۔ ہاں، جبکہ حالات اور واقعات تو اس بات کی تصدیق کر رہے تھے کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے۔ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، آپ ان دونوں کی لاشوں کو دیکھ چکے ہیں، کیا اب بھی آپ میرے خیال کی تردید کریں گے؟ میں اس وقت تصدیق یا تردید کی الجھن میں نہیں پڑنا چاہتا ملک صاحب، چودھری نے بے بسی سے کہا۔ اس واقعے نے مجھے اعصابی طور پر بری طرح متاثر کیا ہے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نے تائیدی لہجے میں کہا۔ آپ کی حالت سے اس بات کا بخوبی اندازہ ہو رہا ہے۔ ویسے عالیہ بیگم کی حالت خاصی تشویشناک ہے۔ وہ ایک دم چونک گیا، پھر بولا، ملک صاحب آپ نے ایک بات نوٹ کی؟ کون سی بات؟ میں نے سوال کیا۔ وہ بولا، عالیہ بیگم اس وقت میری حویلی میں موجود ہے، اس حویلی میں جہاں میری 3 عدد بیویاں پہلے ہی رہ رہی ہیں۔ آپ عورتوں کی نفسیات اور فطرت سے آگاہ ہوں گے۔ اگر عالیہ بیگم سے میرے کسی بھی قسم کے مراسم ہوتے جو بعد ازاں شادی پر منتجہ ہوتے تو پھر میری بیویاں ایک لمحے کے لیے بھی اس حویلی میں اسے برداشت کر سکتی تھی؟ اس کی بات میں وزن تھا۔ میں نے کہا، چودھری صاحب، میں ایک بات کی تصدیق کے لیے آپ سے ایک نجی قسم کا سوال کیا تھا۔ اگر آپ کو میرے الفاظ سے تکلیف پہنچی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں۔ وہ معتدل لہجے میں بولا، کوئی بات نہیں، آپ تو اپنا فرض پورا کر رہے ہیں۔ میں نے کہا، چودھری صاحب، مجھے پتا چلا تھا کہ جس روز امیر علی اور صفیہ لاپتہ ہوئے تھے اس سے 2 دن قبل یعنی جمعہ 13 دسمبر کی رات کو آپ عالیہ بیگم کے گھر میں موجود تھے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا، مجھے یاد پڑتا ہے میں وہاں موجود تھا۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ رات کے کھانے پر مدعو تھے، میں نے کہا، اور عالیہ بیگم نے اس رات امیر علی کو بھی اپنے گھر بلایا تھا۔ وہ جلدی سے بولا، بالکل بلایا تھا جناب، لیکن میں ابھی تک سمجھ نہیں سکا کہ آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ عالیہ بیگم نے اس رات آپ کی موجودگی میں امیر علی کو اپنے گھر کیوں بلایا تھا؟ وہ چاہتی تھی کہ میں بھی اسے سمجھاؤں۔ کس سلسلے میں نے پوچھا۔ یہی کہ وہ صفیہ کا خیال اپنے دل سے نکال دے، اس نے بتایا۔ میں نے پوچھا، پھر آپ نے امیر علی کو سمجھا دیا تھا؟ کوشش تو کی تھی میں نے، چودھری نے بتایا، لیکن اس کے چہرے کے تاثرات سے مجھے اندازہ ہوا تھا کہ میری کوشش رائگاں گئی تھی۔ میں نے کہا، مجھے پتا چلا ہے کہ اس رات وہاں کچھ تلخی بھی ہو گئی تھی۔ عالیہ بیگم نے کچھ ایسی باتیں کی تھی جن سے امیر علی کی تذلیل کا پہلو نکلتا تھا۔ میرے خیال میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی۔ چودھری پہلو بدلتے ہوئے بولا، آپ کو کسی نے غلط انفارمیشن دی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں، میں نے تائیدی انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا، لیکن مجھے یہی بتایا گیا ہے کہ اس رات عالیہ بیگم نے خاص طور پر امیر علی کو اپنے گھر میں اس لیے بلایا تھا کہ وہ آپ کے سامنے اس کی بے عزتی کر سکے، بلکہ اس نے کھل کر اپنے عزائم کا اظہار بھی کیا تھا۔ میں ایک بار پھر یہی کہوں گا کہ آپ کو مس گائیڈ کیا گیا ہے، چودھری نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اب اس کی حالت خاصی حد تک سنبھل چکی تھی اور لب و لہجے میں اعتماد لوٹ آیا تھا۔ وہ بولا، میرے خیال میں آپ کو یہ سب کچھ بابا بشیرہ کی گھر والی مختار بی بی نے بتایا ہوگا۔ وہ عالیہ بیگم سے بہت بیر رکھتی ہے، خاص طور پر جب سے عالیہ بیگم نے صفیہ کے رشتے سے انکار کیا تھا۔ میں نے کہا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مجھے یہ معلومات کس نے فراہم کی ہیں۔ آپ نے ان باتوں کی تردید کر دی ہے، میں آپ کے جوابات کو یاد رکھوں گا۔ میں نے آپ کو سب کچھ ٹھیک ٹھیک بتا دیا ہے ملک صاحب، وہ بولا، آگے آپ کی مرضی ہے یقین کریں یا نہ کریں۔ میں نے کہا، ہم دوسروں کی کہی ہوئی باتوں کو تفتیش کی کسوٹی پر پرکھتے ہیں، پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے۔
आप अपनी तफ्तीश जारी रखें मलिक साहब। वो मेरी आंखों में देखते हुए बोला। अमीर अली और सफिया की रूपोशी का मामला तो हल हो गया, अब आप उनके कातिल या कातिलों की तलाश करें। ये दोहरे कत्ल की वारदात है जनाब। मैंने कहा, और ये वारदात आपके गांव में हुई है, इसलिए मैं अपनी तफ्तीश का आगाज़ आप ही से करूंगा। मैं हमातन गोश हूँ। मैंने पूछा, चौधरी साहब, आपके ख्याल में ये कारनामा किस शख्स ने या अशखास ने अंजाम दिया होगा? मैं इस बारे में ख्याल आराई करने से माजूर हूँ, वो माजूरत ख्वाना अंदाज में बोला। मेरे हिसाब से इस गांव में उनका कोई दुश्मन नहीं था। आपका मतलब है कि कातिल या कातिलों का ताल्लुक किसी दूसरे गांव से है? मैंने उसके चेहरे पर नज़र गाड़ते हुए सवाल किया। वो मेरे सवाल से सटपटा गया। जल्दी बोला, मेरा ये मतलब नहीं था जनाब। देखे ना जी, वो बात बनाते हुए बोला, जहाँ इंसान के 100 दोस्त होते हैं वहाँ एक आध दुश्मन भी होता है। मैं ये कहना चाह रहा था कि उन दोनों का ऐसा कोई दुश्मन यहाँ मौजूद नहीं जो उनके खून में हाथ रंगने को तैयार हो जाए। मैंने कहा, चौधरी साहब, अब इस बात में तो कोई शुबा नहीं रहा कि उन दोनों बदकिस्मतों के खून में किसी ने अपने हाथ रंग लिए हैं। यह वारदात इसी गांव में हुई है, लिहाजा ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि कातिल या कातिलों का ताल्लुक इसी गांव से होगा। आप इस सिलसिले में कोई रोशनी डाल सकते हैं? वो तजब्जुब में नज़र आने लगा। मैंने पूछा, आपको किसी पर शक है चौधरी साहब? वो नफ़ी में सर हिलाने लगा। मेरी नज़र में ऐसा कोई मशकूक बंदा नहीं है मलिक साहब। हो सकता है आलिया बेगम इस बारे में कुछ जानती हो। मैंने ख्याल जाहिर किया। मैं उनका भी बयान लेना चाहता हूँ। ज़रा मालूम तो करें उनकी तबीयत अब कैसी है। चौधरी उठकर थोड़ी देर के लिए हवेली के अंदरूनी हिस्से में गया और आकर बताया कि वो ख्वाब और टीके के ज़ेर असर सो रही है और किसी किस्म का बयान देने की हालत में नहीं है। मैंने चौधरी से कहा, चलें, उनका बयान कल हो जाएगा, आप कल उनको लेकर थाने आ जाएं। चौधरी ने मुझे ऐसा करने का यकीन दिलाया। चलते चलते उसने मुझे आस पास के गांव के चंद जराइम पेशा अफराद के नाम भी नोट करवा दिए और कहा, आप ज़रा इन बंदों को भी चेक कर लें। मैं दिल में चौधरी की हिमाकत पर हंस पड़ा, लेकिन मैंने उस पर जाहिर नहीं होने दिया कि मैंने उसकी चाल को समझ लिया है। वाज़ह तौर पर उसने मुझे भटकाने की कोशिश की थी। उसके अमल से जाहिर हो रहा था कि वो नहीं चाहता था कि मैं कंगनीवाला को अपनी तफ्तीश का मरकज़ बनाऊं, वरना यह तो मुमकिन ही नहीं था कि इस गांव में किसी मशकूक फ़र्द का वजूद ही न पाया जाता हो। हर गांव में लौफर, औबाश, गुंडे और जराइम पेशा अफराद पाए जाते हैं, लेकिन चौधरी को अपने गांव में ऐसे अफराद नज़र नहीं आए थे और उसने मुझे इर्द गिर्द के गांव में पाए जाने वाले मशकूक अफराद को चेक करने का मशवरा दिया था। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। मैंने यही जाहिर किया जैसे मैं पहली फुर्सत में उसके मशवरे पर अमल करूंगा। फिर मैं जाने के लिए उठकर खड़ा हो गया और कहा, अगर आपके इल्म में कोई गैर मामूली बात आए तो फौरी तौर पर मुझे मुतला करें। आप फिक्र ही न करें मलिक साहब, वो जल्दी से बोला। कानून की मदद करके मुझे बड़ी खुशी होगी। मैं चाहता हूँ आप सफ़िया के कातिल या कातिलों को जल्द अज जल्द कैफर किरदार तक पहुँचा दें। और अमीर अली के कातिल या कातिलों को? ये सवाल मैंने इसलिए किया था कि उसने सिर्फ सफ़िया के कातिलों का ही जिक्र किया था। वो मेरे इस सवाल के जवाब पर कुछ गड़बड़ा सा गया। वजाहत आमेज अंदाज में बोला, मेरा मतलब था दोनों के कातिलों या कातिल को आप फौरी तौर पर गिरफ्तार करके जेल पहुंचा दें। खुदा आपकी ज़ुबान मुबारक करे चौधरी साहब। मैंने ज़ुमानी अल्फाज में कहा और हवेली से बाहर निकल आया। थाने पहुंचने से पहले ही मैंने ये अटल फैसला कर लिया था कि अपनी तफ्तीश का मरकज़ व महवर मैं कंगनीवाला ही को बनाऊंगा, लेकिन निहायत खुफिया अंदाज में। चौधरी को इसकी हवा भी नहीं लगने दूंगा। चौधरी फरजंद अली को बेखबर रख कर ही मैं काम की बात मालूम कर सकता था। मैं चौधरी की तरफ से खासा मशकूक हो चुका था। थाने में आकर मैंने सबसे पहले उन सादा लिबास पुलिस एहलकारों को अपने कमरे में बुलाया जिनकी ड्यूटी मैंने कंगनीवाला की निगरानी पर लगाई हुई थी। अमीर अली और सफ़िया की लाशों की बरामदगी के बाद मैं उन्हें वापस थाने भेज चुका था। उन्हें दोबारा कंगनीवाला रवाना करने से पहले मैंने नई सूरत हाल से आगाह कर दिया। अब उनमें से एक को कंगनीवाला के अंदरूनी मामलात को देखना था और बाकी दो को सिर्फ और सिर्फ चौधरी की हवेली पर नज़र रखना थी। ख़ास तौर पर चौधरी फरजंद अली और आलिया बेगम की कड़ी निगरानी करना थी। दूसरी सुबह मैंने एक कांस्टेबल को मौजा संभड़ियाल रवाना कर दिया ताकि वो अमीर अली के उर्सा को इस अलमनाक सानहे की इत्तला दे सके। उसके बाद ताज़ा तरीन सूरत हाल की रिपोर्ट तैयार करने लगा। रिपोर्ट तैयार करने के बाद मैंने एसपी इलाका और डिप्टी कमिश्नर को भिजवा दी। इस रिपोर्ट में मैंने अपनी अब तक की सारी कारकर्दगी को भी तफसील बयान किया था। उसी दोपहर पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी आ गई।
पोस्ट मार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल अमीर अली और मकतूला सफिया की मौत इतवार 15 दिसंबर की सुबह 5 और 6 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। मौत का सबब वो कारी ज़रबात थी जो किसी तेज़धार आले की मदद से उनके सरों पर लगाई गई थी। मेडिकल एग्जामिनर के मुताबिक मकतूलीन के जिस्मों पर पाए जाने वाले ज़ख्मों के निशानात का ताल्लुक किसी तेज़धार कुल्हाड़ी या गंडासे वगैरह से था। कातिल ने बड़ी बेदर्दी से उनके सरों को निशाना बनाया था। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में एक ऐसी बात दर्ज थी जिसने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया, और बात यह थी कि अमीर अली और सफ़िया के जिस्मों पर पाए जाने वाले तमाम ख़तरनाक ज़ख्मों का ताल्लुक एक ही हथियार से था, यानी उन पर एक ही आला कत्ल से शदीद वार करके उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया था। इससे एक बात तो वाज़ेह हो गई थी कि इन दोनों का कातिल कोई एक ही शख्स था। मेरा जहन बड़ी तेज़ रफ्तारी से काम कर रहा था और वाक़यात की कड़ियाँ खुद ब खुद मिल रही थीं। आलिया बेगम के घर चौधरी फरजंद अली का आना जाना था और ये बात पूरा गांव जानता था। यही वजह थी कि कोई शख्स आलिया बेगम या सफ़िया से दुश्मनी मोल लेने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। अब ये बात समझ में आती थी कि कातिल जो कोई शख्स भी था, वो या तो इतना ताकतवर था कि चौधरी की मुखालिफत मोल लेने का हौसला रखता था, या फिर उसे किसी ताकतवर शख्स की पुश्त पनाह हासिल थी। एक इम्कान ये भी था कि ये किसी दिल जले आशिक का कारनामा भी हो सकता था। कोई ऐसा नामुराद आशिक नाशाद जो सफ़िया को चाहता हो और अमीर अली को अपना रकीब रुसिया समझता हो। मगर फिर सवाल ये पैदा होता था कि उसने अमीर अली के साथ सफ़िया को क्यों ठिकाने लगा दिया। एक बात यकीनी थी कि सफ़िया अमीर अली के साथ अपनी मर्जी से गई थी। ज़्यादा इम्कान इस बात का था कि वो तयशुदा प्रोग्राम के तहत फ़रार हो रहे थे कि किस्मत ने उनका साथ छोड़ दिया और वो अपने बदख्वाह के जुल्म का शिकार हो गए। यह भी हो सकता था कि कोई ऐसा शख्स जो उनकी ताक में रहता हो, उसे किसी तरह उनके प्रोग्राम का पता चल गया हो और उसने मौका देकर कलेजा ठंडा कर लिया हो। मेरा जहन जिस तेज़ रफ्तारी से वाक़यात की कड़ी मिला रहा था, इससे मुझे उम्मीद थी कि बहुत जल्द मैं अमीर अली और सफ़िया के कातिल तक पहुंच जाऊंगा। अगले रोज़ चौधरी फरजंद अली आलिया बेगम को थाने ले आया। मैंने आलिया बेगम का तफसीली बयान दोबारा नोट किया, लेकिन कोई काम की बात मालूम ना हो सकी। यूँ लगता था जैसे चौधरी उसे पढ़ा कर लाया हो। दोनों के बयानात में कोई तजाद नहीं था। चौधरी के रुखसत होने के आधा घंटे के बाद मकतूल अमीर अली का छोटा भाई कबीर अली अपनी मां बरकत बीबी के साथ दिल गिरफ्तार हालत में थाने पहुंच गया। बरकत बीबी अपने जवां साल बेटे की लाश हासिल करने आई थी। उसकी आहविजारी देखकर मेरा दिल खून हो गया। मैंने खुसूसी दिलचस्पी लेकर अमीर अली की लाश को जल्द अज जल्द सिमड़ियाल भिजवाने का इंतज़ाम कर दिया। इससे ज़्यादा मैं उस सितम नसीब औरत के लिए कुछ नहीं कर सकता था। मुझे अपनी बेबसी का अंदाज़ा था। मैं अपनी भरपूर सलाहियतों को बरोए कार लाकर भी अमीर अली को दोबारा ज़िंदा नहीं कर सकता था। हाँ, ये ज़रूर था कि मैंने अपने दिल में अमीर अली के कातिल को इबरतनाक सज़ा दिलवाने का पुख्ता अज़म कर लिया था। आज की कहानी यहाँ तक। इसका अगला हिस्सा इंशाल्लाह कल, और तीसरा और आखिरी हिस्सा। आज भी फिर से मैं दोहराऊंगी इसी बात को कि मैंने कहीं पढ़ने में कोई गलती की हो या किसी जगह का नाम गलत लिया हो तो प्लीज़ प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। और सुनिए, लाइक करिए, कमेंट्स लिखिए, और जिन लोगों ने अब तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। दुआ करिए मेरे लिए कि मैं रोज़ आप लोगों के लिए कहानी लेकर आऊँ। और अपना खूब ख्याल रखिए, मुझे दुआ में याद रखिए। लाइक करिए, लाइक करिए, लाइक करिए। लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करिए। मिलते हैं अगले हिस्से के साथ कल। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।